वफाक में जो भी हुकूमत आती है वो अपने हुकूमत बना रहे हैं, चाहे हम जितने भी मेहनत करें, हमारे अवाम ने वोट अगर दे कि आपको लाया है तो अपने काम के लिए लाया है, अपने मसाइल को हल करने के लिए लाया है, और लीडरों के बारे में या लोगों के बारे में गाली गलौज देने के लिए नहीं लाए हैं। लीडर उसको मानना चाहिए जो वफाक के लीडरों के साथ मिल के अपने मकासद हासिल करते हैं, जिसमें हफीज़ुर रहमान है। अगर वफाक में इनकी हुकूमत आती है तो फिर जैसा हफीज़ुर रहमान ने काम किया है, हमें उम्मीद है कि खालिद खुर्शीद भी इस तरह से करेगा। बल्दियाती इलेक्शन इसको कराना चाहिए था, इस मौजूदा हुकूमत ने नहीं कराया, बड़ा गलती किया। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं आयमन, मैं शब्बीर मीर। नाज़रीन, आज जो मेरे मेहमान मेरे साथ स्टूडियो में तशरीफ़ फरमा हैं, ये किसी ज़माने में बड़े एक्टिव पॉलिटिशियन हुआ करते थे, बड़े एक्टिव सियासी रहनुमा थे, लेकिन फिर गर्दिश दौरान इनकी सीनियर लीडरशिप भी गायब हो गई और फिर ये भी पस पर्दा चले गए। बहुत सारी बातें आज करने के लिए मैं तारुफ़ कराए देता हूँ। करीम खान के ये जनरल परवेज़ मुशर्रफ के साथ उनके बहुत करीबी साथियों में शुमार होते हैं। तकरीबन जो आज हमने कैलकुलेट किया तो कोई तक 23 साल का इनकी रफ़ाकत है जनरल परवेज़ मुशर्रफ के साथ। उस दौरान वो पाकिस्तान में एज डिक्टेटर भी रहे, कुछ लोगों ने सपोर्ट किया, कुछ ने नहीं किया, लेकिन गिलगित बल्तिस्तान से बड़ी सपोर्ट थी और करीम साहब भी उनमें शामिल थे और उनके आखिरी ज़िंदगी के आखिरी लम्हात तक ये साथ रहे। आज प्रोग्राम में हम जानने की कोशिश करते हैं कि वो क्या ख़ास बातें थी परवेज़ मुशर्रफ के साथ इनकी, जो अभी तक आवाम के सामने, आपके सामने नहीं है, और ये क्या वजूहात हैं कि ये ख़ुद भी पस पर्दा चले गए हैं। सियासत में हैं लेकिन थोड़े से पस पर्दा चले गए। करीम साहब, बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का। बड़ा लंबा चौड़ा आपका वास्ता रहा परवेज़ मुशर्रफ साहब के साथ, तो कोई ख़ास यादें हैं जो आखिरी दिनों की अगर हों वो ज़्यादा फ्रेश होंगी, एक दो अगर बताना चाहें, उसके बाद आगे बढ़ते हैं। प्रेसिडेंट साहब ने मुझे उसमें खाने पे बुलाया था, हम दोनों खाना खा रहे थे, लेकिन उसके बाद मैंने उस जो दावत दिया था उसका मैं शुक्रिया नहीं कर सका, वो चला गया। वो अभी तक मुझे अफसोस है। किस साल की बात है? ये 2002 के बाद की बात होगी ना? 2 की बात है। अच्छा 2002 की बात है। सही। तो वैसे जान पहचान तो चूँकि परवेज़ मुशर्रफ साहब गिलगित बल्तिस्तान में भी रहे थे, बिल्कुल, तो आपका किसी न किसी उस वक्त से जब था? वो SSG में था कप्तान, उस वक़्त से मेरा उसके साथ सलाम कलाम था। उसके बाद फिर वो चीफ ऑफ स्टाफ बने और ऊपर ब्रिगेडियर शेरुल्लाह बेग साहब के घर आए, क्योंकि ब्रिगेडियर शेरुल्लाह बेग साहब उनके कमांडर रहे हैं। वो SSG के कमांडर रहा है ब्रिगेडियर शेरुल्लाह बेग साहब। ठीक। मैं यहाँ पे ये फ़ख्र से कहता हूँ कि गिलगित बल्तिस्तान में हमारे ऐसे शख्सियात गुज़रे हैं जो SSG के बानी हैं। सही है। ब्रिगेडियर शेरुल्लाह बेग साहब, तो अब भी उनके म्यूज़ियम चराट में है, उसके नाम के सारे यूनिफॉर्म। तो इस वजह से उनके घर आया था, उनके वफ़ात पे आंटी के पास, वहाँ उनके साथ मुलाकात हो गया। वहाँ पे मैंने उनको कहा कि जनाब आपने गिलगित बल्तिस्तान में बहुत कुछ दिया है। उस वक़्त करोड़ों में था पहले हमारे बजट, तो उसने अचानक उसको बहुत किया था, अरबों में किया। तो मैंने उसका शुक्रिया अदा किया उधर टेबल पे, तो हंस के कहा नहीं आप लोगों की खिदमत है, ये तो कुछ भी नहीं है, कहा। सही। तो 2002 में परवेज़ मुशर्रफ साहब ने जब टेक ओवर किया जी, उसके बाद मुस्लिम लीग की हुकूमत थी, ज़ाहिर हो गई, तो आप भी उस वक्त मुस्लिम लीगी थे जी, मुस्लिम। तो बाद में जब मुशर्रफ साहब आए तो आप उन लोगों में शामिल थे जिन्होंने मुशर्रफ साहब को सपोर्ट किया। बिल्कुल। इसकी क्या वजह थी उस टाइम पे? बाज़ लोगों को तो डराया धमकाया गया, वो इस तरह गए, तो आप खुद से गए थे? असल में हकीकत में देखा जाए तो ये जो हमारे पाक आर्मी के अंदर जो भी जर्नल हैं, जो भी हुकूमत है, उनका सेटअप मज़बूत है, सेटअप भी मज़बूत है और स्ट्रेट फॉरवर्ड चलते हैं। उनका एजुकेशन देखें, उनका डिसिप्लिन देखें, उनकी हमारे जो कमिटेड जो होते हैं वो देखें। तो मेरे नज़रों में उस वक़्त ये लोग बहुत मुझे पसंद आ गए, क्योंकि जो कहते हैं वो करते हैं। ठीक। और ईमानदारी से करते हैं। जी। तो वो फिर लेकिन अब मुशर्रफ साहब ने भी वर्दी के साथ ही फिर सियासत भी की, तो सियासत को आप क्या समझते थे उस टाइम पे? उसकी वजह ये है कि जमहूरियत का
یہ ڈکٹیٹر لوگ کہتے ہیں، شروع میں 3 سال جو پاکستان کی معیشت کو ایسا سسٹم میں لایا پریزیڈنٹ صاحب نے، اس کے بعد پھر اس نے تھوڑا سا ریلیکس ہو کے جمہوریت کی طرف آ گیا. جمہوریت کا ایکچوئل روح جو اپناتے ہیں یہ پاک آرمی والے اپناتے ہیں. ٹھیک. یہ جو جمہوریت کا باہر جو یہ سیاستدان ہیں، نابالغ سیاستدان، نالائق سیاستدان اور کم ذہن سیاستدان لوگ ہیں، خالی پروپیگنڈا والے سیاستدان، یہ ان کے کوئی جمہوریت نہیں ہے. میں ان کی جمہوریت سمجھتا ہوں پاکستان آرمی کی صحیح جو ڈسپلن سے کام کرتے ہیں ان کو میں سمجھتا ہوں. صحیح. لیکن ایک مسئلہ ہے، جب جنرل پرویز مشرف صاحب کی گلگت بلتستان کے لیے خدمات بھی تھیں، لیکن پھر وہ کیا وجہ تھی کہ لوگوں نے ان کو الیکشن میں سپورٹ نہیں کیا؟ لوگ کیوں سپورٹ نہیں کرتے؟ یہ سب سے وہ ہم نالائق تھے ہم سب. مقصد میں پریزیڈنٹ تھا گلگت بلتستان کا، اور دوسری بات یہ ہے کہ وفاق میں جو حکومت ہوگی، ان دنوں میں وفاق میں ہماری حکومت نہیں تھی. وفاق میں پیپلز پارٹی کی حکومت تھی، اور گلگت بلتستان میں ہم لوگ کے وفاق کے نام سے شور شرابہ کرتے ہیں. میرے خیال میں یہ ہم بھی نالائق ہیں، ہمیں سوچ سمجھ کے کرنا چاہیے. صحیح. وفاق میں جو بھی حکومت آتی ہے وہ اپنے حکومت بنا رہے ہیں، چاہے ہم جتنے بھی محنت کریں، عوام جتنے بھی ہمارے حق میں ہو جائے. صحیح سسٹم صحیح. یہ کاف لیگ کا بڑا عروج کا دور بھی ہم نے دیکھا، اس کے بعد پھر زوال بھی آ گیا. آپ کے خیال میں اس کاف لیگ کو پرویز مشرف صاحب کا بڑا سپورٹ تھا، زوال کی کیا وجوہات ہیں؟ آپ بہت کلوز ہیں اس وجہ سے. اس کی وجہ یہ ہے کہ پریزیڈنٹ صاحب نے کہا کہ میں اس کاف لیگ کا بانی میں ہوں، مجھے صدارت دے دو. تو چودھری شجاعت نے اس پہ انکار کیا. اچھا. میں رہوں گا. تو ان کا آپس میں نہیں بنا. پریزیڈنٹ صاحب چاہتا تھا کہ میں کاف لیگ کو ایک اچھا جمہوری عمل سے ایک پارٹی بناؤں گا، لیکن اس نے پھر وہیں اپنا کرپشن، اپنا وہ سارے سسٹم میں رہا. تو پریزیڈنٹ نے کہا اس طرح سے تو یہ پارٹی نہیں چلے گی. پھر سائٹ ہو گئے. تو پھر وہ خواہ مخواہ آج آپ کو پتہ ہے کاف لیگ کا نام و نشان نہیں رہا. نام و نشان نہیں رہا. بالکل. آپ نے بڑی ذاتی طور کے اوپر بھی بہت سپورٹ کیا مشرف صاحب کو بھی اور کیو لیگ کو بھی، لیکن ہم نے دیکھا کہ ان ریٹرن آپ کو پھر کچھ نہیں دیا گیا. آپ مایوس ہو گئے؟ مایوس نہیں، وہ ایسا ہو گیا جب الیکشن کے دن آ گئے تو چودھری شجاعت اور پرویز الہی صاحب ابھی بھی ہے، تو چودھری شجاعت صاحب بھی ہے، تو مشاہد حسین بھی تھا. ان کے گھر میں میٹنگ ہو گیا بڑے لیول پہ، جس میں عبدالواحد بھی تھا اور ماروی میمن بھی، بہت سارے وفاق کے سارے جو پارٹی والے تھے سب تھے. وہاں پہ پر چودھری شجاعت نے کہا میرے نام سے گلگت بلتستان میں الیکشن لڑنا چاہیے. ٹھیک. میں نے وہاں پہ کھڑا ہو کے کہا کہ جس کے خدمات ہیں ہم اس کے نام سے الیکشن لڑیں گے، پھر ہم جیت جائیں گے کاف لیگ میں. اگر نہیں کریں گے تو ہم نہیں جیت جائیں گے. تو اس نے کہا کہ نہیں، مشاہد حسین نے کہا نہیں ہوتا ہے، وہ پرویز مشرف کا نام نہیں ہوگا. تو پھر میں نے کہا پھر آپ الیکشن میں بھی نہیں جیت سکتے. پھر وہیں سے میں نکل گیا. اچھا. نکل کے آ کے میں نے پھر اعلان کیا پرویز مشرف لیگ کا. آپ نے پرویز مشرف لیگ گلگت بلتستان میں بیٹھ کے ان کی اجازت کے بغیر بنائی؟ ان کی اجازت کے بغیر. ٹھیک. چودھری شجاعت اور پرویز الہی نہیں، وہ پرویز الہی بہت نائس آدمی ہیں. تو مشاہد حسین اور چودھری شجاعت کے خلاف وہ جب ان لوگوں نے پرویز مشرف کا نام کاٹا تو پھر مجھے غصہ آ کے میں نے ادھر بنایا. پھر 2 بجے جب جیو پہ بریکنگ نیوز چلا تو 2 بجے پریزیڈنٹ صاحب کا کال آ گئی امریکہ سے. تو اس وقت میرے ساتھ مرزا حسین صاحب بھی تھا مرحوم، تو وہ کاف لیگ کا ممبر تھا گلگت میں. آپ صدر تھے؟ ہاں نہیں، میں اس وقت کو جنرل سیکرٹری تھا. صدر ہمارا عبدالواحد تھا. ہاں ٹھیک ہے. لیکن وہ عبدالواحد کے ساتھ بھی ان لوگوں نے کوئی اچھا ڈسہارٹ ہو گیا تو وہ بھی سائٹ ہو گیا تھا. تو پھر اس وقت ہم سارے ڈسٹرب ہو گئے تھے. عبدالواحد جب نکل گیا تو ہم نے کہا جب واحد کو صحیح ان لوگوں نے کچھ نہیں کیا تو پھر ہمارے ساتھ کیا کریں گے. پھر پریزیڈنٹ نے کہا کہ کریم مجھے سیاست میں لاتے ہو، دھکیلتے ہو. میں نے کہا کہ ایسا نہیں ہے سر، آپ کا جی بی پہ خدمات ہیں، آپ کے خدمات کے عوض میں ہم نے آپ کا نام لیا ہے. صحیح. تو پھر آپ کے اجازت کے بغیر میں نے لیا ہے. اس نے کہا کہ نو پرابلم کریم، ویل ڈن. آپ اسلام آباد میں شیر افغان نیازی صاحب ہیں، ان سے ملے، اور ایک راشد قریشی. ٹھیک.
जनरल राशिद कुरैशी, उससे मिलो और बैरिस्टर साहब से मिलो, ठीक, जो आप PTI में बड़े जो active हैं। अभी एक्टिव है उधर। तो फिर मैंने कहा ठीक है। फिर कोई 10 दिन के बाद जब मैं इस्लामाबाद में गया तो वहाँ पे प्रेसिडेंट साहब का तस्वीर ही नहीं लगाया था, अच्छा, डर के मारे। उन दिनों में थोड़ा सा बड़ा डिस्टर्बेंस था, तालिबान शालिबान का इधर उधर, तो फ़ौजों के ख़िलाफ़ ये वो मुहिम में एक्टिव थे। तो फिर वहीं से बैठ के मैंने प्रेसिडेंट को कॉल किया, जनाब यहाँ तो तुम्हारा कोई तस्वीर भी नहीं है, ये खाली APML लिखा हुआ है इन लोगों ने। तो फिर शेर अफगान नियाज़ी साहब ने कहा कि करीम आपने फट से प्रेसिडेंट को बताया। फिर उधर से कॉल किया प्रेसिडेंट साहब को। तो इस तरह से उनके साथ हमारा ताल्लुक़ अच्छा रहा है। सही। और प्रेसिडेंट साहब से ज़्यादा लगाव होने की वजह ये था कि वो गिलगित बल्तिस्तान का हर इलाके को अच्छी तरह से जानता था वो। सही। और आपसे आप वाहिद मेरे ख्याल में लीडर थे पार्टी के जिनसे वो डायरेक्ट राब्ते में रहते थे। बिल्कुल जी, मेरा बिल्कुल डायरेक्ट रहा। आखिरी दफ़ा कब आपका उनसे राब्ता हुआ? उनका कोई अभी कोई 9 महीना, वफ़ात होने से 9 महीना पहले, हम करीब मैं थोड़ा सा ऊपर नीचे होगा, 9 महीना पहले प्रेसिडेंट साहब ने खुद कॉल किया था घर। उस वक्त वो ठीक था, बोल सकता था। उसने कहा सेहत मेरा साथ नहीं दे रहा करीम, तो पार्टी मैंने हर जगह में ख़त्म किया है, अभी आपका क्या राय है? आपके मेरे लिए आपने बहुत कुछ किया है, मेरा बेटा आपसे मिलेगा। ठीक, मेरा बेटा आपसे मिलेगा कहा था। और फिर मैंने जब उसने ऐसा कहा तो मैंने कहा कि जनाब नहीं, आपकी खिदमत हैं, वफाक में अगर पार्टी नहीं है तो गिलगित बल्तिस्तान में मैं किधर चला सकता हूँ? जब तक आप हैं हम आपके साथ रहें, तो उसके बाद तो फिर हम नहीं चला सकते। नहीं चला। सही। तो मुझे ये बताएं कि आप अच्छे खासे, जैसे मैंने पहले भी कहा कि एक एक्टिव पॉलिटिशियन थे, फिर वो क्या वजूहत हुई? आवाम ने वोट नहीं दिया, इस वजह से दिल बर्दाश्ता हो गए, या जिन्होंने सपोर्ट करना था, जिनसे आप एक्सपेक्ट कर रहे थे, उन्होंने सपोर्ट नहीं किया, आप बैकफुट पे क्यों चले गए? उसकी वजह ये था कि दरमियान में प्रेसिडेंट साहब का अपना एक मखसूस आदमी था जो GB के हमारे नाम से बहुत कुछ फंड खाया। अच्छा। वो डिलीवर नहीं किया उसने, वो खुद खाता गया। उसका कोई भतीजा है, पता नहीं कोई है। अच्छा, फिर दरमियान में पार्टी के लोग भी सिंसियर नहीं थे GB के साथ, क्योंकि GB में जलसा जुलूस ज़्यादा होते थे, वफाक में कुछ भी नहीं। ठीक। तो जब भी यूरोप में कॉन्फ्रेंस हो या दुबई में 1-2 कॉन्फ्रेंस हो गया, वहाँ पे प्रेसिडेंट साहब ने ओपनली कहा कि मेरे GB वाले मुझे हकीकी मानों में याद करते हैं, तो आप लोग पंजाब वाले तो सोए हुए हैं। उस बात पे वो लोग अंदर से मुखालिफ में थे। ठीक। तो प्रेसिडेंट साहब को से जो भी फंड लाया, जो भी सियासत के लिए पाकिस्तान में पैसे लाया, GB के हवाले से लाया। सही। लेकिन वो भी बात में भी हकीकत है, आपको फाइनेंशियली सपोर्ट नहीं मिला। लेकिन आवाम ने भी तो आपको, जब आप थे उस वक्त, आपको गिला नहीं है आवाम से जिन्होंने आपको सपोर्ट बिल्कुल नहीं किया? नहीं, आवाम का बहुत ही ताउन था। लेकिन वफाक में जब हम उस सिस्टम को मजबूत तरीके से चला नहीं सके, कोई भी पार्टी चलता है पैसों से, मुनज़्ज़म तरीके से मीडिया का एक सिस्टम बनाएंगे तो तब चलता है। वो ज़माना गया है। और दूसरी बात ये था कि प्रेसिडेंट साहब, सबसे टेक्निकल फॉल्ट था कि प्रेसिडेंट साहब खुद पाकिस्तान में नहीं था। ठीक। अगर प्रेसिडेंट साहब पाकिस्तान में होता तो हमने भी सीट लेना था। ठीक। तो आपको लगता है अब इतना अरसा आप उसके साथ रहे और जो आप में आपको उस तरह आपकी कोशिशों को मुशर्रफ साहब ने शायद किया हो रिकग्नाइज, लेकिन कोई ओहदा आपको उस तरह नहीं मिला, तो आप ये नहीं समझते कि आपने मुशर्रफ साहब के साथ पार्टी ज्वाइन करके शायद गलती की? किसी और जमात के साथ करते तो शायद कहीं और होते। नहीं, ऐसा मुझे कोई अफसोस नहीं है। उसकी वजह यह है कि परवेज़ मुशर्रफ एक ईमानदार आदमी था और जिसने गिलगित बल्तिस्तान के लिए बहुत खिदमत थे, और उसी के साथ में आखिरी दम तक रहा। काप लीग में भी हम आखिरी दम तक थे। जब उसने इन लोगों ने प्रेसिडेंट के साथ, देखें भाईजान, मैं एक उसूल परस्त आदमी हूँ। कोई भी आदमी अगर अच्छा काम करता है तो मैं उसके साथ देता हूँ। ठीक।
تو اب مستقبل میں کس کا آپ ساتھ دینے کا ارادہ رکھتے ہیں اور کون بہتر کام کرتا ہے؟ سب کا یہ ویژن ہے، لیکن یہاں پہ ابھی تک گلگت بلتستان میں سیاسی میچور نہیں ہوئے ہیں ہمارے جو بھی ممبر آتے ہیں. ابھی آپ دیکھیں اسمبلی میں کہتے ہیں فلاں کی لیڈر خراب ہے، بستان کی لیڈر. اور یار لیڈر ہمارے عوام نے ووٹ اگر دے کہ آپ کو لایا ہے تو اپنے کام کے لیے لایا ہے، اپنے مسائل کو حل کرنے کے لیے لایا ہے، اور لیڈروں کے بارے میں یا لوگوں کے بارے میں گالی گلوچ دینے کے لیے نہیں لائے ہیں. صحیح. بلکہ میں یہاں پہ ایک بات میں یہ کہوں گا کہ لیڈر اس کو ماننا چاہیے جو وفاق کے لیڈروں کے ساتھ مل کے اپنے مقاصد حاصل کرتے ہیں، جس میں حفیظ الرحمان ہے. اب حفیظ الرحمان صاحب نے اپنے دور میں نواز شریف کے ساتھ ڈائریکٹ ملنے کے بعد اس کے یہاں بہت سارے کام ٹھیک ہو گئے جی بی میں. باقی کس لیڈر نے کیا؟ خالد خورشید صاحب نے بھی تو جا کے ڈائریکٹ ان کے پاس تصویریں آتی ہیں، وہ بلکہ ان کے ساتھ بیٹھے بھی ہوتے ہیں زمین کے اوپر. تعلق تو ان کا بھی بڑا ہے. خالد خورشید پولیٹیکل آدمی نہیں ہے، لیکن اب وہ سیاست میں قدم رکھا ہے، اس کو بھی آزمانا چاہیے. صحیح. کیونکہ کیا پتہ اگر وفاق میں ان کی حکومت آتی ہے تو پھر جیسا حفیظ الرحمان نے کام کیا ہے، ہمیں امید ہے کہ خالد خورشید بھی اس طرح سے کرے گا. آپ کے مستقبل کے سیاسی عزائم کیا ہیں؟ میرا سیاسی عزائم ایسا ہے کہ بہت منفی ہے. اس کی وجہ یہ ہے ڈی سی کے پاس جاؤ وہ مذہبی لیڈروں کی بات سنتا ہے، بڑے لوگوں کے پاس جاؤ سب مذہبی لوگ سنتے ہیں، سیاسی لوگوں کا کوئی گاس بھی نہیں ڈالتے ہیں. تیسری بات، ہم اپنے ذات کے نام سے آج تک کسی کے پاس نہیں گئے ہیں. ڈی سی کے پاس ہم گئے، ہم نے کہا کہ بھائی دنیا کی مہنگائی آئی ہے، آپ یہ ہمارے کول جو ہیں، یہ جو درجہ کہتے ہیں ہم لوگ، ان کو صاف کراؤ. پانی دریا میں جا رہا ہے، ان لوگوں کو دے دو تاکہ وہ آبادی کریں گے یہاں سے. اب سونی کوٹ کا پانی دیکھیں، سونی کوٹ کو کارگا کا پانی ان کا حق ہے، اور ان کو پانی ابھی تک کارگا کا پانی پائپ کے ذریعے دیا نہیں ہے، اور وہ کسی الصبا پہ چھوڑے ہیں. اور پھر دیکھو تو یہاں کوئی ایک واسف نام کا ایک آیا ہے، اس نے امین آباد میں گورنمنٹ کا پانی فروخت کرتے ہیں. اچھا صحیح. اپنے پمپ سے پوچھنے والا نہیں ہے، پوچھنے والا کوئی نہیں ہے. بس یہ وہ واسف نے جو ایک ڈھانچہ کھڑا کیا اس کے بعد آپ میدان سے ہی بھاگ گیا چھوڑ کے. ان سے بھی تو کوئی پوچھنا چاہیے نا کہ آپ نے آخر بنایا تھا، لوگوں سے پیسے لیے تھے، تو پھر پوچھ گچھ تو آپ نگرانی تو آپ کی ذمہ داری بنتی تھی. نہیں، وہ بھی کوئی نہیں پوچھتا. دیکھیں ہم ابھی پوچھتے ہیں، ہم کوئی اخبار میں دیتے ہیں تو لوگوں کو ایسا یرغمال بناتے ہیں، وہ لوگ کرپشن کے عادی بنائے ہیں. ٹھیک ہے. گورنمنٹ کے ملازم ہی دیکھیں، گورنمنٹ کا کام کرنا چاہیے، اس کو باہر بھی کام کرتا ہے گورنمنٹ کے ٹائم پہ ہی. تو آپ یہ خود سوچیں یہ کدھر سے ہوگا. صحیح. تو یہ جو موجودہ حکومت کے حوالے سے آخری لمحات اگر آپ کچھ کہنا چاہیں، جس طرح یہ ڈیلیور کر رہے ہیں، آپ مطمئن ہیں بحیثیت ایک سیاسی رہنما؟ نہیں، مطمئن نہیں ہے. گورنمنٹ کو چاہیے، موجودہ گورنمنٹ کو ایکٹیو ہو کے اس کو، سب سے بڑی بات یہ ہے کہ پانی بجلی کے معاملات ہیں، بلدیاتی الیکشن اس کو کرانا چاہیے تھا. اس موجودہ حکومت نے نہیں کرایا، بڑا غلطی کیا، جس کی وجہ سے لوگ پانی بجلی ان سب سے فارغ ہیں. کریم صاحب بہت شکریہ، وقت تھوڑا سا محدود ہے اس وجہ سے پروگرام روکنا پڑ رہا ہے. مہربانی. بہت شکریہ. ناظرین پروگرام دیکھنے کا شکریہ. فیڈ بیک ضرور دیجیے. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.